यूके, जर्मनी और फ्रांस के लोगों पर वीज़ा बैन लगा दिया है सोशल मीडिया की वजह से अमेरिका ने। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी में इस कदर अहम हो गया है कि अब हमारे मुस्तकबिल के फ़ैसले भी हमारे सोशल मीडिया को सामने रख कर किए जाएंगे। पिछले दिनों आपने एक खबर सुनी होगी कि अमेरिका ने कोई भी वीज़ा अप्लाई करने के लिए आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं वो उस एप्लीकेशन, जो आपकी वीज़ा एप्लीकेशन, चाहे आप स्टूडेंट हो, वर्क वीज़ा अप्लाई करना हो, मैरिज वीज़ा यानी स्पाउस वीज़ा हो, सबके लिए आपको अपना सोशल मीडिया देना पड़ेगा। वो तो एक अलग ट्रैक पर चल रहा था, लेकिन आपको नई खबर ये बताता हूँ कि जो है 3 मुल्कों की, यूके, जर्मनी और फ्रांस के लोगों पर वीज़ा बैन लगा दिया है सोशल मीडिया की वजह से अमेरिका ने। और उनके अपने फॉरेन सेक्रेटरी ने ये बाकायदा स्पीच करते हुए ऐलान किया। बेसिकली हुआ ये है कि मुकम्मल पूरे मुल्क पर बैन नहीं लगा। सोशल मीडिया की वजह से हुआ ये है कि 5 अहम शख्सियात, यानी ये कोई आम लोग नहीं हैं, ये कोई राह चलते लोग नहीं हैं, कोई आम सोशल मीडिया यूज़र नहीं है। एक यूरोपीय यूनियन की जनाब साबिक सरबराह, उन पर जर्मनी के 2 लोग हैं, यूके के 2 लोग हैं और एक फ्रांस का है। अब आपको ये बताता हूँ कि उनमें कौन कौन शामिल है। जो यूके से है, इमरान अहमद, ये बेसिकली ये कैंपेनर है कि जो ऑनलाइन स्पीचेस होती हैं डिजिटल कवानीन की, यानी आप कह लें कि ट्विटर हो गया, कोई भी प्लेटफॉर्म हो गया, वहाँ पर जो नफ़रत फैलाई जाती है सोशल मीडिया के ज़रिए से, ये उनके ख़िलाफ़ बोलते हैं। और एक ऐना है यूके से, ये भी अपनी एक तंजीम चलाती हैं जो लोगों को ये कहती है कि जनाब ऑनलाइन जो नफ़रत है ये हमारे माशरे का नासूर बनती जा रही है, जो कि सच है। मतलब कोई भी उठाकर देख लें आप, नफ़रत कहाँ से आजकल फैल रही है, कुछ भी नहीं। जैसे मैंने शुरू में कहा कि सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी का एक इतना बड़ा हिस्सा बन चुका है कि अब हमारे मुस्तकबिल के फ़ैसले भी उसने करने हैं, हमारे वीज़ों के फ़ैसले उसने करने हैं, यानी हमारा सोशल मीडिया तय करेगा। अच्छा जी, दूसरा जो आना जो यूके से हैं, इनका भी यही था कि ये सोशल मीडिया पर बड़ी आवाज़ उठाती हैं लोगों के लिए कि भाई नफ़रत ना फैलाएं। बाज़ अकाउंट्स जो हैं, जिस तरह एलन मस्क है, उनके ख़िलाफ़ यानी ये लिखते रहे कि जनाब इसको रोकें कि ये नफ़रत फैला रहा है अपना। और अगर अमेरिका से कोई ऐसी चीज़ सामने आती है तो ये उसके ख़िलाफ़ लिखते हैं कि भाई इनका ट्विटर बंद करें, इनको ये बंद करें। इनका वीज़ा तो इसलिए बंद किया अमेरिका ने कि अमेरिका कहता है कि जी ये हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच के ख़िलाफ़ बोलते हैं, लिहाजा हम इन पर वीज़ा बैन लगा रहे हैं, यानी ये अमेरिका नहीं आ सकते। जर्मनी के 2 लोग हैं, उन पर भी जैसे मैंने कहा कि एक यूरोपीय यूनियन की एक बहुत बड़ी साबिक सरबराह, जिन पर ये बैन लग गया, वो भी यही कहती थी कि जनाब नफ़रत ना फैलाएं, ये फ़लाना जो अकाउंट है या जो फ़लाना यूज़र है ये बहुत नफ़रत फैला रहा है, या इससे ये फ्रीडम ऑफ स्पीच में नहीं आता। इन पर भी इसी वजह से बैन लगा दिया कि ये भी हमारी जनाब आवाज़ को दबाने की, हमारी नहीं, सोशल मीडिया की आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रहे हैं ये अफराद। एक फ्रांस से है, लेकिन फ्रांस तो फिर फ्रांस है ना जी। फ्रांस का सदर जैसा भी है, हमें पसंद हो या ना हो, लेकिन अपने लोगों को तो पसंद है वो। उसने कल पूरा ट्वीट दाग दिया अमेरिका को। उसने कहा कि भाई फ्रीडम ऑफ स्पीच अपनी जगह पर, लेकिन कोई रूल रेगुलेशन भी तो होनी चाहिए। कौन तय करेगा? मतलब मुझे उसकी ये बात बड़ी पसंद आई उनके सदर की। उसने कहा जी कि ये कौन तय करेगा कि फ्रीडम ऑफ स्पीच ये है या नहीं है? ये अमेरिका तय करेगा, या हमें यूरोपीय यूनियन तय करेगा, या अक़वाम यूनाइटेड नेशन तय? आप ये अंदाज़ा लगाएं इस बात से। यार मैं फिर कह रहा हूँ, मैं तीसरी चौथी बार ये रिपीट कर रहा हूँ कि सोशल मीडिया कितना अहम हो गया है कि अब यूनाइटेड नेशन ममालिक जो है वो एक दूसरे के सामने लड़ने के लिए खड़े हैं, एक दूसरे को काट रहे हैं कि भाई तुमने हमारा सोशल मीडिया बैन करना चाहते हो, तुम हमारे सोशल मीडिया पर तनकीद करते हो। यानी अब लड़ाइयाँ ये हो रही हैं, अब बहस ये हो रही है। खैर, बैक टू द टॉपिक। वो कहता है जी, लेकिन बात उसने बिल्कुल ठीक की, मैं इस बात पर 100% मुत्तफिक हूँ। उसने कहा कि जी ये कौन तय करेगा कि ये गलत है या ये सही है? ये अमेरिका तय करेगा, या
سب کو مل کر طے کرنا ہے یا کوئی ریگولیشن بنانی ہے. یہ تو نہیں ہے کہ امریکہ طے کرے کہ جناب یہ غلط ہے لہٰذا ہم نہیں دیتے ویزا، جاؤ. اچھا، یو کے نے بڑا گول مول سا نا اور ڈپلومیٹک سا جواب دیا ہے کیئر سٹارمر نے. اس اپنے جو دو لوگوں عمران احمد اور ایک جو دوسری خواتین ہیں اس پہ جب بین لگا تو انہوں نے بڑا گول مول سا جواب دیا. وہ کہتے ہیں جی بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے، یہ میں ان کے سٹائل میں بتا رہا ہوں، بات ہے ٹھیک ہے، آپ کا اپنا ملک ہے، فریڈم آف سپیچ کے حق میں تو ہم بھی ہیں، لیکن اب ہر ملک کی اپنی اپنی ویزا پالیسی ہوتی ہے، اس پر ہم کوئی بات نہیں کریں گے. یعنی عجیب کا گول مول سا جواب دے دیا. میکرون نے صحیح ٹویٹ کیا اور اس کی ٹویٹ آپ پڑھیں جا کے، اس نے تو پورا چیپٹر لکھا ہوا ہے اور صحیح اس نے دبا کے لکھا ہوا ہے. جرمنی نے کوئی رسپانس نہیں دیا، حالانکہ جرمنی یورپی یونین کا بہت بڑا چیمپئن ہے، اس نے کوئی جواب نہیں دیا اس پر. معاملہ یہ ہے اس خبر میں، اس پورے وی لاگ میں بتانے والی بات یہ ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا سوشل میڈیا جو ہے وہ ایک تو مانیٹر نہیں ہو رہا، اور دوسرا اب مستقبل کے فیصلے جو ہیں وہ اب اس سے ہوں گے. آپ کوئی بھی ویزا اپلائی کریں گے، سوشل میڈیا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنا کو فیک اکاؤنٹ دے دیں گے تو وہ چل جائے گا. نہیں، وہ آپ کے اکاؤنٹ سے جو بنا ہوگا آپ کے نام سے وہی آپ کا دینا ہوگا آپ کو. اور چونکہ ایک شرط ہے کہ جی دینا ہے ویزے کے ساتھ، تو پھر آپ کو بنانا پڑے گا. آپ کہیں گے کہ پہلے میرا نہیں تھا تو بنا لیں، وہ کہے گا بنا لیں، بنا کے دے دیں ہمیں. پھر وہ اس سے آپ کو جج کرے گا. جن کا پرانا ہے وہ اس سے وہ دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ اس کی سوچ ہمارے ملکوں کے بارے میں کیا ہے، یہ ہماری قوم کے بارے میں کیا سوچتا ہے، اس کی ایفیلیشنز کس کے ساتھ ہیں، اس کی دوستیاں کس کے ساتھ ہیں، یہ سوچتا کس انداز میں ہے، اس کے مذہبی خیالات کس طرح کے ہیں. یعنی وہ ایک پورا انالیسز کرنا چاہتے ہیں اس سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے تھرو. چونکہ کوئی وقت تھا یار، مجھے یاد ہے کہ ایک وقت ہوتا تھا جب لوگ کہتے تھے جی لوگ ڈائریاں لکھتے ہیں، جو دن بھر کرتے ہیں اس کی ڈائری لکھتے ہیں اور پھر وہ ڈائری چھپا دیتے ہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ ڈائری کسی کے ہاتھ لگ جاتی تھی تو جناب اچھی خاصی دشمنیاں پیدا ہو جاتی تھی. تم میری ڈائری کیوں پڑھ لی، تو میرا صفحہ کیوں پڑھا. آج کل ہم خود لکھتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم وہاں گئے. اس کی وجہ سے کئی لوگ تو اس کی وجہ سے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں، کئی لوگ ٹیکس کے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں. تو اے گڈی جو پھر رہے ہیں تو ٹیکس جڑا اپنا اتنا ڈکلیئر کیتا ہے. یعنی سوشل میڈیا ہماری زندگی میں بالکل ایسے آ گیا ہے جیسے آپ دن کا کھانا 3 بار یا 2 بار کھاتے ہیں، بالکل ایسا سوشل میڈیا کی اہمیت ہو چکی ہے. سو یہ ایک جو ویزا بین لگا ہے یہ ابھی شروعات ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ آگے کہاں جا کے رکے گا یہ کسی کو اندازہ نہیں ہے، اور یہ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ اب ہمیں اندازہ ضرور ہو گیا ہے. سو مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ.